बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना तारिक जमील साहब ने जो अताउल्लाह बंदाली साहब के जिस बयान पर तबसरा किया था, वो बयान मुझे नहीं मिल रहा था। वो फरमा रहे थे कि 8 मिनट की वीडियो है और 8 मिनट की बात है, तो वो मुझे मिल गया। तो ये सुनते जाएं और अपने राय का इजहार ज़रूर कीजिए वो इनमें से किसके दलाइल मजबूत नज़र आ रहे हैं। तो फिर आपकी मर्ज़ी, आप जिसके दलाइल पर अमल करना चाहते हैं या जिसके दलाइल को लेना चाहते हैं वो आपकी मर्ज़ी है। तो आइए सुने ज़रा। ये कोई बाकायदा जंग नहीं हुई कि वो मुकाबले में आए, वो मुकाबले में आए, वो मुकाबले में आए, वो मुकाबले में आए। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पहली शर्त रखी, मुझे जोर से बोलो, जोर से बोलो, वापस जाने दो। दूसरी शर्त, मुझे किसी सरहद पे पहुंचा दो ताकि मैं कुफ्फार के खिलाफ जिहाद करते हुए जामे शहादत नोश करूं, काफरों के खिलाफ जिहाद करूं। इससे पहले मैंने ये बात कभी नहीं कही, आज कहता हूं। पता नहीं समझा पाऊंगा कि नहीं। बंदियालवी कहता है हजरत हुसैन तो खुद इस वक्त भी जिहाद में चल रहे थे बकौल तुम्हारे। तुम कहते हो कि जिहाद था बातिल के खिलाफ, तो ये हजरत हुसैन किसी और जिहाद की बात क्यों करने लगे? मुझे सरहदों पे पहुंचा दो, मैं जिहाद करूं कुफ्फार के मुकाबले में। और तीसरी शर्त सुनो, तुम मानोगे नहीं, मानोगे तो आधी मानोगे, खा जाओगे। मुझे यजीद के पास ले चलो, ये तीसरी शर्त। तुम क्या बयान करोगे? मैं अपना मुआमला उससे तय कर लेता, मैं अपना मामला उससे तय कर लेता, तुम मुझे यजीद के पास ले चलो। मेरा अपना नुक्ता नज़र ये है, मिर्ज़ा साहब आपका बहुत मुताला है इस मौजू पर, अल्लाह ने आपको बड़े फ़हम से, इल्म से नवाजा है, अल्लाह उसमें तरक्की अता फरमाए और इसका अजर दे आपको अल्लाह। आप सहाबा से बहुत मोहब्बत करते हैं। मेरा तजिया ये है कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कूफे आना चाहते थे कूफियों को समझाने के लिए। ये मैं आज बात पहली मरतबा कह रहा हूँ, पहली मरतबा। हजरत हुसैन चाहते थे ये जो कूफी उठ खड़े हुए हैं वक़्त के हुक्मरान के खिलाफ और मुझे इस्तेमाल करना चाहते हैं और पिछली तारीख जमल और सिफ़ीन की दोहराना चाहते हैं, इसको मिटाया जाए। हजरत हुसैन कूफे आके कूफियों को समझाना चाहते थे कि तुम जो कदम उठा रहे हो ये कदम सही। अब हजरत हुसैन का दामन क्या हो गया? हुकूमत के खिलाफ भी नहीं आ रहे। कोई उसको कहे ये बगावत हो रही है ना, हम ये नहीं कह सकते, हमारी जबान इसकी इजाजत नहीं देती, हमारा ज़मीर इसकी इजाजत नहीं। हजरत हुसैन कूफियों को समझाना चाहते थे कि तुम्हारा कदम गलत है, तुम माजी की तारीख मत दोहराओ, मैं नहीं दोहराने दूंगा। जब खत हजरत हुसैन ने सामने किए, सामने, और ये तीसरी शर्त मानी गई और हजरत हुसैन ने कूफे का रास्ता छोड़ा और किस रास्ते पे चले? दिमिश्क। दिमिश्क आज भी बंदियालवी कहता है, बंदियालवी कहता है अकल इस्तेमाल करो, खुदा के लिए सोचो, आंखें बंद न करो। मक्के से कूफे जाएं, रास्ते में करबला नहीं आता, नहीं आता। मक्के से दिमिश्क जाएं तो रास्ते में क्या आता है? आज भी जाओ, मालूम होता है हजरत हुसैन ने कूफे का रास्ता छोड़ा, कौन सा रास्ता इख्तियार कर लिया? कहां जाना चाहते हैं? तीसरी शर्त मानी गई है, जा रहे हैं। ये जो इब्ने साद का दस्ता है, हो सकता है इसमें भी कुछ बेईमान कूफी सबाई शामिल हो गया।
اپنا مطلب نکالنے کے لیے اس دستے میں ہی شامل ہو گئے. 7 کوفی حضرت حسین کے ساتھ آ رہے تھے مکے سے، وہ 7 تھے، اس دستے میں بھی شامل ہو گئے. جب انہوں نے سوچا کہ اگر حضرت حسین چلے گئے یزید کے پاس اور ان کی ہو گئی صلح، تو حضرت حسین ہمارے خط یزید کے سامنے رکھ دیں گے، اس پر ہماری مہریں ہیں، نام ہے، یزید تو ہماری چمڑی ادھیڑ دے گا. انہوں نے فیصلہ کیا کہ کوئی طریقہ اپناؤ کہ حضرت حسین یزید تک نہ پہنچے اور یہ خط بھی ختم کر دیے جائیں. جب یہ مشورہ ہوا 30 بندے الگ ہو گئے حر کی قیادت کہ یہ کام تم نہ کرو جو کام تم کرنا چاہتی ہو. لیکن انہوں نے جو ابن سعد کے دستے میں کچھ کوفی سبائی یہودی چھپے ہوئے تھے اور وہ 60 کوفی جو ساتھ آ رہے تھے، انہوں نے یکبارگی حملہ کیا اور حضرت حسین اور ان کے ساتھ دوسرے ساتھیوں کو کیا کر دیا؟ شہید کر دیا. یہ کوئی باقاعدہ جنگ نہیں ہوئی کہ وہ مقابلے میں آئے، وہ مقابلے میں آئے، وہ مقابلے میں آئے، وہ مقابلے میں آئے. آج یہ ہوتا ہے خیمے میں یہ بات ہو رہی تھی اور جناب زینب نے یوں کہا، ام کلثوم نے یوں کہا، علی اکبر نے یوں کہا، علی اصغر نے یوں کہا، انہیں پانی مانگا، انہوں نے پانی اس سے مانگا، عباس گھوڑے پہ چڑھے اور مشکیزیں. واہ، 10 کس دسیا؟ کون ہے راوی؟ پہلے شاید یہ بات کہی ہو، نہیں تو آج سنو. کربلا کا واقعہ، یہ سارا واقعہ، اس پر جو سب سے پہلی کتاب لکھی گئی اس کا نام ہے مقتل، مقتل حسین. کیا نام ہے؟ کس نے لکھی؟ لوط ابن یحییٰ ابو مخنف، اس نے لکھی. یہ چشمدید ہے، یہ کربلا میں تھا. یہ 171 ہجری میں مرا ہے. اس کی موت کب ہوئی ہے؟ 100، اور کربلا کب ہوئی؟ 61. کربلا کے 110 سال بعد اس کی موت واقع ہوئی. اس کا مطلب یہ اس وقت پیدا بھی نہیں ہوا تھا. اس کی عمر 70 سال 80 سال بھی مان لی جائے تو یہ کربلا کے 20-30 سال بعد پیدا ہوا. اور یہ لکھتا ہے یوں ہوا تھا، یوں ہوا تھا، یوں ہوا تھا، یوں ہوا تھا. یہ لوط ابن یحییٰ لکھتا ہے. اور سنو، اگر تم اہل علم لوگوں تحقیق کی کوئی قدر کرنا جانتے ہو، اندھا دھند تقلید کا میں ذمہ دار نہیں ہوں. اندھا دھند تقلید کرتے چلے جاؤ، تحقیق کے میدان میں آؤ. تمام محدثین نے لوط ابن یحییٰ کے متعلق لکھا فَهُوَ كَذَّابٌ. کون تھا؟ شیعیٌ جلا بھنا. کیا لفظ ہے جی؟ جلا بھنا. تمام محدثین نے لوط ابن یحییٰ کے متعلق لکھا، یہ سب اس کی روایتیں ہیں. تبری نے لی، تبری کہتا ہے لوط ابن یحییٰ یوں کہتا ہے، تبری نے لے لی. البدایہ والنہایہ میں علامہ ابن کثیر نے ساری باتیں لکھی، لکھ کے آخر میں کہتے ہیں دل تے نہیں مندا، تبری نہ لکھتا تو میں بھی. یہ تاریخ ہے جی. ان کا ماخذ کون ہے؟ لوط ابن یحییٰ. کربلا کو سب سے پہلے کس نے بیان کیا؟ زور سے بولو، زور سے بولو. کربلا کے واقعات کو سب سے پہلا بیان کرنے والا کون ہے؟ یہ کون ہے؟ کذاب ہے. یہ سین نہیں ہے، اس کی روایتوں کے بلبوتے پہ ناچتے پھرتی ہیں. جی آپ نے ان کی بات سنی. بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح بات سمجھنے اور صحیح بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو غلط بات سے محفوظ فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین.